channel and videos. I hope आप लोग खैरियत से होंगे. My name is अब्बास और आप लोग देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल हॉरर स्टोरी विद अब्बास. तो गाइस, आप लोगों को बात से आगाह कर दूं कि अगर आप लोग के पास कोई भी हॉरर वाक़या या आप लोग के पास कोई भी हॉरर स्टोरी है जो आप लोग मुझे शेयर करना चाहते हैं तो मैंने चैनल में जीमेल ऐड की हुई है. इसी के साथ साथ मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी अपना फ़ोन नंबर और अपनी जीमेल ऐड कर दूँगा. अगर आप लोग चाहें तो आप लोग मुझे वहाँ पर भी अपनी हॉरर स्टोरी शेयर कर सकते हैं. और गाइस, वो लोग जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे लाजमी रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और वीडियो को मुकम्मल वॉच करें. तो गाइस, चलते हैं स्टोरी की तरफ. ये कहानी पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉय के साथ होने वाली सच्ची कहानी है. जॉन अपने कॉलेजों के दिन में पार्ट टाइम पिज़्ज़ा डिलीवरी का काम करता था. एक रात अपनी शिफ्ट लगाकर वो अपने घर के लिए तकरीबन 1 बजे के करीब रवाना हो रहा था कि अचानक से पिज़्ज़ा शॉप का फ़ोन बजने लगा. जॉन ने कॉल उठाई तो कोई शख्स ऑर्डर दे रहा था. जॉन ने पहले तो इनकार कर दिया क्योंकि शॉप बंद करने का टाइम हो चुका था और रात भी काफ़ी हो चुकी थी. मगर जब सामने मौजूद शख्स ने 4 लार्ज साइज़ के पिज़्ज़ा ऑर्डर किए तो जॉन ने ऑर्डर ले लिया क्योंकि बड़े ऑर्डर्स पर टिप भी मिलती थी और जॉन को वैसे भी पैसों की ज़रूरत थी. जॉन अपनी मंजिल की तरफ निकल पड़ा. रास्ता बहुत ही वीरान था और वो एड्रेस जॉन की शॉप से काफ़ी दूर था. वो सिटी के आउटस्कर्ट्स की तरफ था. अंधेरा बहुत था और सड़क भी सुनसान थी. रास्ते में कोई लाइट भी मौजूद नहीं थी जिसकी वजह से रास्ता साफ नज़र आए. जॉन टूटी हुई सड़क पर चल ही रहा था. उसके दोनों तरफ जंगली पेड़ पौधे मौजूद थे. खैर, कुछ देर की ड्राइविंग के बाद जॉन एड्रेस पर पहुंच गया. वो एक बहुत पुराने घर के पास मौजूद था जिसको देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे काफ़ी अरसे से खुला ही ना हो और यहाँ कोई रहता भी ना हो. घर फॉरेस्ट एरिया में मौजूद था. आसपास कोई हलचल भी मौजूद नहीं थी. घर की तमाम लाइट्स बंद पड़ी हुई थी. जॉन ने अपने मैनेजर को फ़ोन करने की कोशिश की ताकि वो पिज़्ज़ास वापस लेकर अपनी दुकान पर वापस चला जाए क्योंकि वो वहाँ जाना नहीं चाहता था. जॉन ने अपने मैनेजर को कॉल की. जॉन का मैनेजर बिजी जा रहा था. जॉन ने सोचा कि अगर मैं 4 पिज़्ज़ा ऐसे ले गया तो बॉस बहुत गुस्सा होगा और हो सकता है कि मैनेजर मुझे शॉप से भी निकाल दे. जॉन अपनी बाइक से उतरा और घर की तरफ चलना शुरू करता है. जैसे ही वो बाइक से थोड़ा आगे बढ़ा, अचानक से घर के कमरे की लाइट जल चुकी जिसको देखकर जॉन में थोड़ा हौसला आ गया. जॉन गेट के पास पहुंचा और उसने डोर बेल बजाई मगर अंदर से कोई भी नहीं आया. जॉन ने दोबारा डोर बेल बजाई मगर फिर भी एक खौफनाक खामोशी थी. जॉन ने जब तीसरी बार डोर बेल बजाई तो अचानक से दरवाज़ा अपने आप खुल गया. जॉन ये मंजर देखकर हैरान रह गया और साथ घबराने भी लगा था. खैर, वो जैसे ही घर के अंदर दाखिल हुआ उसने ये आवाज़ लगाई कि मैं पिज़्ज़ा शॉप से आया हूँ, पिज़्ज़ा ऑर्डर ले लें. मगर कमरा वीरानी बयान कर रहा था. वहाँ सिर्फ एक टीवी, 2 सोफ़े और एक टेबल मौजूद थी. जब जॉन ने दोबारा ये बोला कि पिज़्ज़ा ऑर्डर ले लें तो अचानक से टीवी ऑन हो गया. तभी जॉन ने देखा कि सामने एक कमरा मौजूद है जहाँ से मुसलसल
ہنسنے اور کھیلنے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ جون یہ منظر دیکھ کر بہت غصہ ہو گیا۔ وہ کمرے کے اندر گیا، تب اس نے دیکھا کہ سامنے 2 لڑکیاں بیٹھی ہیں جو مسلسل جون کی طرف ہی دیکھ رہی ہیں۔ جون غصے میں بولا کہ میں کب سے باہر ڈور بیل بجا رہا تھا، تم لوگوں کو سنائی نہیں آ رہی؟ مگر وہ لڑکیاں پھر بھی کچھ نہ بولیں اور جون کی طرف ہی دیکھ رہی تھی۔ جون نے بولا کہ میں پیزا لایا ہوں، تمہارے گھر میں کوئی بڑا نہیں جو پیزا لے لے؟ وہ لڑکیاں پھر بھی کچھ نہ بولیں۔ جون یہ منظر دیکھ کر تھوڑا خوف زدہ ہو گیا، اور پھر اچانک اس نے دیکھا کہ سامنے موجود 2 لڑکیوں کی آنکھیں وائٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں اور ان کے چہرے پر ایک خوفناک مسکراہٹ ہے جو جون کی ریڑھ کی ہڈی کو ٹھنڈا کر رہی تھی۔ جون خوف زدہ ہو کر پیچھے مڑا تو اس نے دیکھا کہ اس کے پیچھے ایک عورت موجود ہے جس کے الجھے ہوئے بال ہیں اور اس کی آنکھوں سے خون بہہ رہا ہے اور اس کے ہاتھ بھی موجود نہیں ہیں۔ جون یہ منظر دیکھ کر بہت ہی ڈر گیا۔ اس نے پیزا نیچے پھینکے اور فوراً اپنی بائک کی طرف بھاگنے لگا۔ اس نے بائک اسٹارٹ کی اور فوراً جنگل کی طرف نکل پڑا تاکہ فوراً اپنی شاپ کی طرف واپس چلا جائے۔ بائک چلانے کے دوران جون کو ایسا محسوس ہوا کہ جیسے بائک خراب ہو رہی ہے، اور اچانک سے بائک بند ہو گئی۔ جب جون بائک سے اترا تو اس نے دیکھا کہ گاڑی کا ٹائر پنچر ہو چکا ہے۔ جون یہ سوچنے لگا کہ پہلے ہی پیچھے ایک مصیبت ہے اور دوسری مصیبت یہ۔ جون نے جب دوبارہ پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ عورت اور اس کے ساتھ 2 بیٹیاں آرام سے اس کی طرف آ رہی تھیں۔ جون یہ منظر دیکھ کر چیختا ہوا جنگل کی طرف بھاگا اور اس نے پولیس کو کال کی اور اپنے تمام حالات کے بارے میں بتایا۔ پولیس والوں نے کہا کہ ہم فوراً آپ کے پاس آ رہے ہیں۔ جون جنگل کی طرف بھاگنے لگا۔ تبھی اس نے دیکھا کہ دور سے پولیس ہارن کی آواز آ رہی ہے۔ وہ فوراً بھاگتے ہوئے اپنی بائک کے پاس پہنچا۔ تبھی اس نے دیکھا 3 آفیسر اس کی بائک کی جان پہچان کر رہے تھے۔ جون ان کے پاس گیا اور ان کو گھبراتے ہوئے اپنے ساتھ ہونے والی سچویشن کے بارے میں بتایا۔ وہ پولیس آفیسرز اس کے ساتھ اس گھر تک چلے گئے جہاں یہ تمام ہولناکیاں پیش آئی تھی۔ تبھی جون نے دیکھا کہ گھر میں کوئی موجود نہیں ہے۔ آفیسرز نے گھر کے اندر تلاشی لی مگر ان کو کچھ ایسا ثبوت نہ ملا جس سے وہ کسی چیز کو جان سکیں۔ خیر، جون واپس اپنی شاپ کی طرف آ گیا اور یہ سوچنے لگا کہ ایسا کیا ہوا تھا جو اس رات جون کو مسلسل پریشان کرتا رہا۔ اگلے دن جون کو پتہ چلا کہ وہ گھر کافی عرصے سے بند پڑا ہے اور وہ عورت اور وہ 2 لڑکیاں جسے اس نے دیکھا تھا وہ دراصل وہاں موجود آتمائیں تھیں جو یہاں کافی عرصہ پہلے رہتی تھیں مگر اچانک سے ان کا مرڈر ہو گیا، اور کہتے ہیں کہ ان کی آتمائیں ابھی بھی اس گھر میں رہتی ہیں۔ مگر جون اس چیز کو لے کر پریشان تھا کہ آخرکار وہ کال کس نے کی تھی۔ امید ہے گائس آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہو۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور گائس اسی طرح ہمارے کو سپورٹ کرتے رہیں۔ میں آپ کے لیے بہترین اسٹوریز لے کر آتا رہوں گا۔ تو گائس ملتے ہیں پھر ایک اگلی کریزی اور ہارر اسٹوری کے ساتھ، جب تک کے لیے